बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़ातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। फतावा ऑनलाइन के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान मियाँ ताहिर। इस्लामी तालीमात और घर बैठे दीनी रहनुमाई का ये प्रोग्राम मरकज़ुल हरमैन इस्लामी फैसलाबाद पाकिस्तान की तरफ से गैलेक्सी केबल नेटवर्क के तावन से बराह रास्त हर रोज़ असर ता मगरब आपकी खिदमत में पेश किया जाता है। अपने मसाइल के हल के लिए कुरान और सुन्नत की रोशनी में जवाब हासिल करने के लिए हमें कॉल कीजिए। कॉल करने के लिए हमारा टोल फ्री नंबर है 0800-11-777। जी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। जी भाई ने मसला पूछना है कि जी पूछें भाई जी पूछें। 8 ਤੋਲੇ ਜ਼ੇਵਰ जी जी ਤੇ ਉਹ ਸੁਨਿਆਰੇ ਕੋ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਖੋਟ ਹੈ ਤੇ 7.5 ਤੋਲਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਹੀ ਸੋਨਾ। अच्छा ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਜ਼ਕਾਤ ਉਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਫਰਮਾਓ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਜਾਂ नहीं लगती। ठीक। मेरी बहन बहुत अच्छा किया आपने कि जेवर आप सुनार के पास ले गई और उसने बता दिया कि इसमें इतना खोट है और खालिस सोना जो ना 7.25 तोले। हाँ जी। जो खालिस सोना ना उस पर ही ज़कात लगती ना। अब ये 7.25 तोले 7.5 तोले खालिस होता या इससे ज्यादा फिर ज़कात आयद होती। हाँ जी। अब आपको माफी है, कोई ज़कात नहीं आप पर लागू होती। वैसे शौक से अल्लाह की राह में आप देना चाहें जितना जी चाहते हैं, ज़कात आप पर फर्ज नहीं है। 7.25 तोले पर ज़कात नहीं, 7.5 तोले या इससे ज्यादा हो तो 7.25 ਤੋਲੇ सोना तुम्हारा जरा खालिस है। खालिस का ही पता करना चाहिए, खोट नहीं शुमार करना चाहिए। खालिस जो है ना सोना, हाँ जी, उसका ही पता करना चाहिए। वो मदरसे जो पूछा वो कह रहे नहीं आपको देनी पड़ेगी ये है वो है। वो मदरसे वाले तो वही बात कहेंगे। मदरसे वाले ठीक बात नहीं कहते। खोट पर क्यों ज़कात देनी है? जो खालिस उसमें सोना है ना, हाँ जी, उस पर ज़कात है। 7.25 तोले फिर आप ज़कात की हद से बाहर हैं, आप पर ज़कात नहीं आएगा। बहन लाइन पे रहिए, मौलाना से एक मजीद वजाहत चाहेंगे। अगर उनके पास मौलाना कोई सरमाया भी हो और नकदी भी हो, रुपया पैसा भी हो, तो फिर क्या इस 7.25 तोले को और उस पैसे में जमा करके को कैलकुलेशन करके ज़कात बनती है? अब बाद आइमा जैसे इमाम मुनीफा रहमतुल्लाह वो तो कहते हैं ना, चांदी सोना रुपया ये सारे मिलाकर ज़म्म निसाब कर लेना चाहिए। वो भी अगर मिलाकर भी ये सारी चीजें 7.5 तोले 52.5 तोले भी कई कहते हैं कि कम से कम कोई मानना चाहिए एहतियात इसमें, फकीरों का भी नफा। तो मिलाकर भी वो कहते हैं अगर हो जाए तो ठीक है, मगर सही यही है कि इनके निसाब अलग अलग ही है, एक को दूसरे में नहीं मिलाना चाहिए। जैसे चांदी 52.5 तोले अलग, सोना 7.5 तोले अलग, नकदी अलग। ठीक। बहन मौलाना के हिसाब से वो फरमा रहे हैं कि आप पर ज़कात 7.25 तोले पर नहीं है। अच्छा 7.25 तोले है सोना। 7.25 तोले पर ज़कात नहीं मेरी बहन सुनार ने आपको बहुत अच्छी बात नहीं बताई, वरना 7.25 में तो उसने 2 तोले खोट डालनी है जब आप बेचने जाएंगे सही तौर पर। वो कह रहा है 1 तोला तो 7.25 सोना है वो आपके पास है। नहीं आप पर फिर मौलाना जो ज़कात नहीं फर्ज आप पर। ज़कात नहीं। चलो ठीक है मेहरबानी। बाकी दूसरी बात ये पूछनी है। हेलो जी जी पूछना 1 लाख रुपया हो, हाँ हाँ वो किसी ने धार लिया हो मकान के लिए, हाँ हाँ तो वो उसके पास हो, हाँ जी, हमारे पास ही ना हो, तो वो उसका जो बनता है ज़कात बनती है वो कौन देगा? हाँ कौन देगा? वो देगा जिसके पास है कि जहाँ। चलिए मैं आपका सवाल जरा तरतीब के साथ दोहरा देता हूँ कि कुछ लोग ऐसे हैं मौलाना जिन्होंने किसी को कर्जे हसना दिया होता है जी, और वो कर्जे हसना देने वाले ये पूछ रहे हैं कि रकम तो चूंकि हमारे पास है नहीं, दूसरा बंदा इस्तेमाल कर रहा है, अब ज़कात असल मालिक देगा, जो इस्तेमाल कर रहा है वो देगा। इस बारे में बड़ी पेचीदा बहसें लोगों ने किया कि ये दैन ज़ईफ है, ये मुतवस्सित है, ये कवी है। सीधी सी बात है कि जो किसी रकम को इस्तेमाल कर रहा ना वही उसकी जिम्मेदारियां अदा करेगा। बेशक वो कर्ज के पैसे है ना, जो बरत रहा है वही ज़कात देगा। अगर बचना चाहता है तो वापस करे, अगर बरत रहा है तो फिर क्यों ज़कात से करने की तरफ? जिसने दिए हुए है कर्ज पर उस पर ज़कात, यानी ज़ेरे तसर्रुफ है ना, उसकी यही बहुत बड़ी नेकी है कि उसने किसी को कर्जे हसना दिया हुआ है और जब वापस आएंगे इसके पास फिर दूसरे पैसों में शामिल हो जाएंगे। ये सीधा सा असूल जो इमाम इब्न हज़म रहमतुल्लाह अलैह बहुत अच्छा है, जिससे सारे झगड़े खत्म होते हैं कि जो बरत रहा है ना वही उसके ज़कात देने का पाबंद। सही बात है। तीसरी बात ये सवाल करना है मैंने। जी जी। वो जो बच्चा माँ बाप का कहना ना माने, अल्लाह की राह पे ना चले, यही बात समझ लो, तो
لڑکوں کے ساتھ پھرے یا کوئی ایسا کام کرے تو والدین کے لیے وہ کیا کرنا چاہیے؟ استغفر اللہ پڑھنا چاہیے یا کیا کرنا چاہیے؟ یا بچے کی اصلاح کے لیے کچھ بالکل میری بہن ہے تو والدین کے لیے یہ باعث تکلیف بات ہی کہ ان کے بچے دین کے راستہ سے ہٹ جائیں. ہاں جی. تو آپ اس سلسلہ میں دعا کیا کریں. اکثر رو رو کے دعا کرتی ہوں. ہاں رو رو کر دعا کرتی ہیں. تو یہی ماں کو کرنی چاہیے کہ میرے بچے چاہیے یا کیا پڑھنی چاہیے؟ اللہ کی راہ بس وہ آ جائے کوئی مجھے بتا دو. ہاں بس آپ سورہ فرقان کی دعا جو ہے نا، سورہ الفرقان کے آخر میں جو دعا اللہ پاک نے فرمائی ہے نا کہ ایمان والے لوگ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، یہ میری بہن سورہ فرقان سے نکال لیں، یہ پڑھا کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ 45 بار نہ کسی وقت بھی سورہ فاتحہ الحمد شریف یہ پڑھ کر چینی اور نمک جو گھر میں استعمال ہوتا ہے نا کچن میں، اس پر پھونک مارے، سارے کھائیں، انشاءاللہ نا موافقت رہے گی، صلح سے رہیں گے، آپ کی بات بھی مانیں گے. سورہ فاتحہ سے بڑھ کر کوئی چیز اللہ نے نہیں اتاری. 45 بار کسی وقت بھی پڑھ کر سارے گھروں میں یہ ہونا چاہیے تاکہ صلح رہے اور یہ آپس میں فساد اور دنگا نہ ہو. اچھا، سورہ فرقان کا جو آپ نے پڑھنے کو بتایا یہ کتنی بار پڑھیں؟ نہیں یہ کوئی بار نہیں، بس اپنے اتحیات میں. زیادہ تو دعا جو ہے نا اس کے لیے 2 موقع ہیں جس کو ہم مس کر دیتے ہیں. ایک تو سجدہ، جب نماز کا سجدہ کریں نا اس وقت اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کال لے لیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مولانا سے یہ پوچھنا تھا کہ جو امام صاحب ہے نا بے ترتیب سے 2 صورتیں پڑھتے ہیں فرضوں میں، اچھا جیسے کہ سورت اخلاص پہلے ہے، سورت ناس بعد میں ہے. ٹھیک ہے، مطلب ترتیب نزولی جو ترتیب ہے اس وقت قرآن کریم کی اس کا خیال نہیں کرتے جی، اور اس تلاوت کے متعلق اگر نماز میں کی جائے تو آپ پوچھتے ہیں کہ یہ جائز ہے، درست ہے یا صحیح ہے؟ یہی سوال ہے نا آپ کا؟ جی مولانا جی جواب دیتے ہیں. جی آپ نے جو سوال کیا نا کہ قرآن مجید میں جس ترتیب سے صورتیں لکھی ہوئی ہیں نماز میں اسی ترتیب سے پڑھنی چاہیے. پہلی رکعت میں پہلے کی صورت، بعد میں بعد والی صورت. تو یہ میرے بھائی کوئی ضروری نہیں ہے. لوگوں نے اس کو ضروری بنا لیا اور کئی سجدہ صاحب بھی کہہ دیتے ہیں، حالانکہ سجدہ صاحب تو فقہ والے بھی نہیں کہتے، وہ کہتے پڑھنے کی یہ غلط بات ہے، مگر اس سے سجدہ صاحب نہیں ہوتا، نماز درست ہے. مگر یہ بھی بات غلط ہے کہ یہ ضروری ہے اور اس میں ایسا ہی کرنا چاہیے، کیونکہ امام بخاری رحمۃ اللہ نے حنف ابن قیس کا حوالہ دیا کہ انہوں نے فجر کی نماز پڑھائی اور اس میں پہلی رکعت میں نحل پڑھی، دوسری میں یوسف پڑھی، حالانکہ یوسف 5-6 صورتیں پہلے اس سے نحل سے، اور ساتھ ہی کہا کہ میں نے حضرت عمر رضی اللہ کئی پاروں کا فرق ہے. ہاں تو بالکل جائز ہے یہ ترتیب جو اس کی پابندی کوئی ضروری نہیں. اسی طرح کہتے ہیں کہ اگر سورت چھوڑے نا ایک پڑھی تو چھوڑ کر پڑھنا چاہتا تو ایک ہی سورت نہ چھوڑے، 2 یا 3 چھوڑے پھر پڑھ سکتا. یہ بھی خواہ مخواہ کی پابندی ہے. آپ بھول جائیں کہ پہلی رکعت میں کہاں سے پڑھا تھا دوسری، یہ کوئی سوچنے کی بات نہیں ہے. ہر رکعت جو ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بہن. جی مجھے مفتی صاحب سے ایک سوال پوچھنا تھا. جی فرمائیے. کہ یہ جو صدقہ اور خیرات وغیرہ ہوتی ہے یہ کہتے ہیں کہ ہمارے مذہب والوں کو ہی دینی چاہیے، یعنی مسلمانوں کو دینی چاہیے، ان کے علاوہ کسی کو نہیں دینی چاہیے. میری بہن آپ نے جو بات کہی نا، جو لوگ یہ کہتے ہیں بالکل غلط ہے. ساری اللہ کی مخلوق ہے، آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں، ہمارے پڑوسی ہیں، اس لیے غیر مسلم بھی ہونا، عیسائی یہودی وغیرہ، تو آپ ان کو صدقات خیرات دیں، صرف زکوٰۃ نہ دیں. زکوٰۃ جو ہے نا مال پر فرض ہے، وہ صرف مسلمان سے لی جاتی ہے، مسلمانوں پر خرچ ہوگی. باقی صدقات میں فرق نہ کریں. قربانی کا گوشت وغیرہ سب دیں، سب دینی چاہیے ان غریبوں کو. مولانا میں کچھ عرض کروں، بدقسمتی سے ہمارے گھروں پہ اب یہ ان سے نیک سلوک ہونا چاہیے. نہیں مولانا، ہم ان سے نیک سلوک نہیں کرتے. اصل بات یہ ہوتی ہے کہ ہم بلا وجہ ان پر احسان جتلانے کے لیے، چونکہ ہمارے ہاں ہی وہ گرد پیش کے اندر گھومتے رہتے ہیں، ہمارے گھر کی نوکری چاکری کرتے ہیں، تو ہم ان کی تنخواہ تو بڑھاتے نہیں. وہ 300 روپے ہی دیتے ہیں کہ صفائی